बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर से मुख्तलिफ खबरों के साथ। नाज़रीन, पाकिस्तान में सहाफ़त इस वक्त अमलन ख़त्म हो चुकी है। हुकूमत ने इतना यरगमाल बुला लिया है कि 99% आप तक या 90% आप तक झूठ आता है। सच बोलने वाले को अर्श शरीफ बना के शहीद कर दिया जाता है और उसका चीफ जस्टिस कोई मुकदमा नहीं सुनता। या इमरान रियाज को हराम पहने पकड़ लिया जाता है या नौकरियों से निकला दिया जाता है। जो सहाफ़ी हुकूमत पर तनकीद करते हैं वो आजकल पुल सरात पर चल रहे हैं। उनके ज़मीन के नीचे इतनी आग जला दी जाती है कि उनका जीना भी दुश्वार हो चुका है। और पाकिस्तान में सहाफ़त नहीं, ही सेड शी सेड है। लेकिन एक उम्मीद की किरण थी। नाज़रीन, मेरी पिछले दिनों में कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रही और कुछ हुक्मरानों के पेट में दर्द होती है। मेरी बातों से शायद उन्हें नागवार गुजरती है। इस वक्त तारीख की करप्ट तरीन, इमरान खान के मुताबिक करप्ट तरीन, चोरी के मैंडेट शुदा फराड जालसाजी से आई हुई हुकूमत मुसल्लत है, जो चोरी के अवाम के वोटों पर चोरी की गई और आपके ऊपर ये चंद लोग मुसल्लत कर दिए गए, जिसमें कुछ नाम दे दिया गया मुस्लिम लीग नून को, कुछ पीपल्स पार्टी को, कुछ MQM को, और मौलाना भी सुना है अब दोबारा इक़्तिदार की कश्ती में सवार होने जा रहे हैं। इस वक्त मुल्क में टाउटों की, करप्ट लोगों की गुंजाइश है। सरकारी अफसरान हुकूमत के कहने पर इतना जुल्म इंतहा कर रहे हैं कि जिसकी इंतहा कोई नहीं। लेकिन ऐसे में मुझे नाज़रीन, मैं जो अब 2 दिन बाद बोल रहा हूँ, एक उम्मीद की किरण नजर आई है। वो भी कभी कभार अदलिया के कुछ हिस्से से आती है। ऐसे में नाज़रीन, अदलिया में मुदाखलत पर आज एक दिन पहले चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का अहम बयान सुनने में आया तो अंधेरे में, कुप अंधेरे में, जुल्म के माशरे में, जहां इमरान खान बानी PTI जेल में है, जहां सनम जवेद और आलिया हमजा और हज़ारों बेगुनाह लोग जेल में हैं, लोग घरों में नहीं रह सकते, एक उम्मीद की किरण नज़र आई। गो कि उनको भी इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट बुला लिया गया है। यहाँ सच कहना, पुल सरात अबूर करना है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने कहा, आपको याद होगा कि इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के 6 जजेस ने खत लिखकर इसमें उनके कामों में, यानी कि PTI के खिलाफ फैसला लेने में मुदाखलत का पर पर्दा उठाया था। फिर इसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फायद ईसा साहब इस पर सोमोटो लिया और अदालत में आकर कहा कि मुदाखलत के वाक़ियात मेरे होने से पहले के हैं, मेरे होते हुए नहीं हो रहे। लेकिन जितनी मुदाखलत सहाफ़त में, अदलिया में, सरकारी अदारे अब इस्तेमाल हो रहे हैं, ये तो ज़ियाउल हक के दौर में भी नहीं हुआ इतना स्याह दौर। खैर, कादी फायदा ने कहा था यह सुमोटो लिया है, अदालत ने मुदाखलत के वाक़ियात इनके दौर से नहीं बल्कि साबका चीफ जस्टिस उमर बंदयाल के है। अब उसका पर्दा भी चाक हो गया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने बताया है कि मुदाखलत का ये अमल मुसलसल जारी है और इतना खौफनाक जारी है कि शहजाद अहमद ने कहा कि हमें तकलीफ होती है कि हम लोगों को सच दे भी नहीं पाते। उन्होंने रावलपिंडी के वकला की तकरीब से खिताब करते हुए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलक शहजाद ने बताया कि अदलिया मुदाखलत का शिकायत का आगाज मौलवी तमीज़ुद्दीन से हुआ और आजकल शायद मेरी इतला के बाद वो अरूज पर है। अंदाज़ा करें कि इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के जज साहबान कहते हैं करंट लगाया गया उनके अजीज़ों को। ये करंट कौन लगाता है? घर में वीडियो बयान बनाया गया कि उसको सजा दो, उसको नहीं। इमरान खान के लिए रात बानी PTI के लिबास, जो इनके लिए दर्द सर बन गया, जो अरसा दराज से मुल्क पे 40-50 साल से काबिज थी 2-3 जमातें, उनके रास्ते में बानी PTI आया और उन्होंने उसके रास्ते में बिछाई हुई बाढ़ पर खुद चलना शुरू कर दिया और के मुल्क का गंद साफ करूं और साफ जमहूरियत लाऊं। लेकिन ये सारे लगड़ बगड़ मिल गए और इमरान खान को 1 साल से तकरीबन जेल में डाला हुआ है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का कहना था कि अदलिया में मुदाखलत में मुख्तलिफ अदारे मुलव्वस हैं, यानी कि उन्होंने साफ बात किया कि ये मुलव्वस है, वो नाम लेना मुनासिब। उन्होंने बताया कि चंद दिन पहले एक जज ने इन्हें शिकायत भेजी
اب اندازہ کریں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ شہزاد ملک صاحب کو ایک جج شکایت بھیجتا ہے. یہ شکایت انسداد دہشت گردی عدالت سرگودا کے جج نے بھیجی تھی. واہ، ان کا بھی ماشاءاللہ نورانی چہرہ، اور وہ ہمت وہی کر گئے. ہم جیسے بزدل نہیں کر سکتے. ہمیں جس پل سرات سے گزارا جاتا ہے، میں آپ کو وہ اس کے 5% بھی واقعات نہیں بتاتا. اور جتنا میڈیا آج کل زمین بوز ہوا ہے، کیونکہ کچھ منی لانڈر اور ہنڈی کا کام کرنے والے، سونا بلیک کرنے والے، ٹیکس چوری کرنے والے اس کام میں بڑے حاوی آ گئے. خیر، انہوں نے کہا کہ بتایا کہ چند دن پہلے ایک جج نے شکایت کی ہے. شکایت انسداد دہشت گردی کے جج نے فون کال پر دباؤ کا تذکرہ کیا. فون کال پر دباؤ سے انکار پر انہیں بجلی کا بل بھجوا دیا گیا. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے مطابق، محترم شہزاد کے مطابق، کہ فاضل جج نے شکایت کی کہ عدلیہ کے وہ ان واقعات سے بالکل خوف زدہ نہیں ہوئے. سلام ہے بھائی، سرگودا ہائی کورٹ نے آپ کو سلام ہے. واقع تو 90% خوف زدہ ہو گیا. ٹی وی تو سچ کہتے ہی نہیں ہے. آپ کی یہ باتیں ٹی وی نہیں بتاتا، کسی پروگرام میں نہیں آئے گی. وہ کہے گی، اس کو کہیں گے تیرا ٹی وی کا لائسنس کینسل، فلاں صحافی کو نوکری سے نکال دو، فلاں کو لاپتہ کر دو، فلاں کو جان سے مار. مطلب یہ انسان ان کے لیے کیڑے مکوڑے ہیں جو ان سے اختلاف کرتے ہیں، ان حکمرانوں سے. باقی جو ان کے قصیدے پڑھتے ہیں وہ تو جس کی مرضی عزت اچھالیں، انہیں فری لائسنس ٹو کل ہے. خیر ناظرین، یہ چیف جسٹس کے خط پہ میں آپ سے مخاطب ہوا ہوں، کیونکہ انہوں نے کہا کہ بتایا کہ فاضل جج نے شکایت کے بعد بتایا کہ دوران واقعات وہ بالکل خوف زدہ نہیں ہوئے. اس بات کا ثبوت یہ بھی ہے کہ فاضل جج نے انسداد دہشت گردی کی عدالت کا گھیراؤ کیے جانے کے باوجود 9 مئی کے واقعات میں ملوث پی ٹی اے کی قیادت عدم ثبوت پر بری کر دیا تھا. 9 مئی تو بڑھ گیا نا ان کا. 90% کیسوں میں بری ہو رہے ہیں. 9 مئی کے 90 کیسوں پر بری ہو رہے ہیں. ہاں، جس نے کیا ان کو سزا ملنی چاہیے، لیکن اس کا یہ مقصد نہیں کہ ایک نے غلطی کی ہے 10,000 کو سزائے عبرت بنا دو. 10,000 جو موجودہ حکمران مریم نواز کی کرپشن ایکسپوز کرتا ہے، جو ان کے دور میں ہونے والی لوٹ مار اور غیر قانونی کاموں کی نشاندہی کرتا ہے، ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دو. تم خدا بنے بیٹھے ہو. مجھے بتاؤ میاں صاحب، آپ کم سے کم 40 سال حکومت میں ہیں. کتنی دفعہ آپ نے لوگوں کو زندہ کیا اور زندہ کو مار دیا. آپ خدا نہیں ہو، انسان ہو. ڈر جاؤ اللہ سے. آپ میاں شریف کے جنازے میں نہیں آئے تھے، ہم میاں شریف کے جنازے میں گئے تھے. ہماری گزارش ہے، آپ کی صاحبزادی مریم نواز بہت زیادہ انتقامی کارروائیاں کر رہی ہیں، انہیں روکا جائے. عمران ریاض کا کیس جو احرام بن کے جا رہا تھا، تو وہ مریم نواز کے حلقے کا کینڈیڈیٹ بتایا جا رہا تھا. اس کی پشت پناہی کا الزام بھی عمران ریاض نے آپ پر ہی لگایا. خیر خان، انہوں نے کہا ملوث پی ٹی اے کی قیادت عدم ثبوت پر بری کر دیا. آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے دن اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو عدالت میں پیش ہی نہیں ہونے دی گیا. پولیس نے گھراؤ کر دیا، جیسے پولیس نہ ہو گئی، کرائے کے لوگ ہو گئے. پولیس نے پیشی پہ جانے والے سیکرٹری جنرل عمر ایوب، جو بانی پی ٹی اے کا پیغام لے کر گئے تھے، انہیں عدالت میں نہیں جانے دیا اور گھیراؤ کر لیا. اور یہ بھی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ عدالت اس موقع پر محترم جج صاحب نے فائرنگ کا بھی مبینہ الزام لگایا اور کہا کہ میرے گھر بل بھی بھیجا ہے. ظلم کے ہر روز اتنی واردات ہوتی ہے کہ یہ جو سچ بولتا ہے اسے گرفتار کر لیتے ہیں، لاپتہ کر لیتے ہیں، اس کی لاش بھی نہیں ملنے دیتے. اللہ رحم کرے. یہ خدا بن چکے. اللہ اس ملک پہ رحم کرے. اس مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کے گٹھ جوڑ سے اڑائے اور عوام کے حقیقی نمائندے آئے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ عدلیہ اسٹیبلش کی عدالت سے جان چھڑانے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے. کاش یہ جان چھوٹ جائے اور تمام ادارے آئین اور قانون میں رہ کے کام کرے. پولیس سے بھی جان چھڑائیں. یہ ظالمانہ اختیار ہے. نیب ظالمانہ اختیار ہے. اینٹی کرپشن ظالمانہ اختیار ہے. ایف بی آر اربوں روپے کا پیسہ لے کے، کروڑوں روپے کا پیسہ لے کے ٹیکس چوری کرتا ہے. میں ایک بزنس مین کو جانتا ہوں جو ایک مہینے میں 1 ارب روپے کا ٹیکس چوری کرتا ہے. خیر میں ان کی طرف آؤں گا، میں اکانومی میں کر رہا ہوں. انہوں نے کہا جدوجہد کر رہے ہیں. عدلیہ سے اسٹیبلشمنٹ کی عدالت کا اہتمام جلد ہوگا.
तमाम अदारों से मुदाखलत का काम ख़त्म होना चाहिए और साफ़ियों भी को भी ईमानदारी से ज़िम्मेदारी अदा करना चाहिए। मुल्क आगे तब भी जाएगा। दूसरी तरफ डयाला जेल में 190 दिन में मिलियन पाउंड के केस की समाअत हो रही थी, जिसमें जेल में समाअत के दौरान एक MNA मुस्लिम लीग नून का PTI का वकला को नहीं जाने दिया जाता, उनकी फैमिली को नहीं जाने दिया जाता। समाअत के दौरान एक MNA दानियाल अली दनदनाता VIP प्रोटोकॉल के साथ वहाँ पहुँच गया जेल में। इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए कि इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरा, उन पर कातलाना हमला हो गया है, जेल में PTI के लोग बाहर हैं, तो ये कैसे अंदर चले गया? और भी कोई जा सकता है? इसका मतलब है इमरान खान जो कहते हैं उनकी ज़िंदगी को ख़तरा है, वो ये सच साबित कर रही है जेल इंतज़ामिया की गफलत की वजह से कि एक MNA जो मुस्लिम लीग नून का और PTI के MNA जेल से बाहर हो। ध्यान PTI के अरकान असम्बली को तो इस मौके पर PTI के अरकान असम्बली को तो जेल के करीब में जाने की इजाज़त नहीं है। उनकी गाड़ी भी 1 किलोमीटर होती है, बेचारे चल चल के पाँव में खलियाँ पड़ जाती हैं। फिर जेल सुप्रिटेंडेंट की मर्जी होती है, जिसको जाने दें ना जाने दें। और इमरान खान तो कहते हैं जेल पर कंट्रोल ही किसी और का है। इस मुल्क का कंट्रोल संभालते हुए तुम आखिरत की अपनी ख़राब करते जा रहे हो। ताकत का गलत इस्तेमाल इस मुल्क का मामूल बना दिया गया है। करीब से जाने नहीं मिलता, लेकिन हैरत है कि जेल सुप्रिटेंडेंट ने दानियाल अजीज जो मुस्लिम लीग नून के MNA को न सिर्फ जेल के अंदर जाने दिया गया, बल्कि इस जेल की अदालत के कमरे में तक पहुंच गए, जहां दानियाल चौधरी के बैठने पर PTI के वकला ने हैरत का इजहार किया कि हमें तो वकील होने को अंदर नहीं आने देती, हद तक अमेज तरीके से तलाशी ली जाती है, और ये आ गया और इसके साथ कोई बंदा आ गया, इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरा हो सकता है। बैठने के पर वकला ने एतराज़ नहीं किया, लेकिन जो ही बानी PTI इमरान खान की इस पर नज़र पड़ी तो इमरान खान हैरत ज़दा रह गए कि उनके वकला, उनकी फैमिली को तो डयाला जेल में मिलने नहीं दिया जाता। लेकिन दानियाल PTI के वकला ने उन्होंने इमरान खान की इनकी नज़र पड़ी तो इमरान खान ने गुस्से का इजहार किया। इमरान खान ने कहा कि दानियाल चौधरी को मुखातब करके तुम यहाँ कैसे आ गए? भाई जेल में तो चिड़िया पर नहीं मार सकती, जेल और कुछ और लोगों की मर्जी की वजह से आप कैसे आ गए? इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरा है, उस पर वज़ीराबाद कातलाना हमला हुआ, उसका मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, तो अल्लाह ना करे दानियाल अजीज आ गया। इसका मतलब है जेल सुप्रिटेंडेंट जिसको मर्जी अंदर ले जाए और इमरान खान की ज़िंदगी को खुदा ना खास्ता ख़तरा हो सके। इमरान खान की इस असेसमेंट पर मैं उनकी तारीफ़ करूँगा कि वरना जिस शख्स पर 11 माह से जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े गए हों, लेकिन उसके होश हवास इतने हों कि वो रोज़ाना 10-10 घंटे जेल वो जज की जिरा भी सुने और इस तरह चुकन्ना हो। इमरान खान की नज़रें पड़ी तो इमरान खान ने गुस्से का इजहार किया कि हम करके कहा तुम यहाँ कैसे आ गए? हमारे MNA तो आने नहीं देते, ये कैसे अंदर आ गया? इजाज़त मिल गई। हमारे MNA को तो बाहर रखा जाता है। जिस इमरान खान के गुस्से करने पर दानियाल अजीज उठकर रफू चक्कर हो गए वहाँ से। लेकिन दानियाल अजीज आए कैसे? दानियाल ये अजीज वो नहीं है, दानियाल चौधरी हैं। दानियाल एक वो तो अच्छे आदमी हैं, ये दानियाल साहब हैं गालबन कोई पिंडी से ही। अदालती कार्रवाई के बाद इमरान खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फिर खुल के बोले, वो कि मीडिया कुछ नहीं दिखाता है, मीडिया पे नेशनल मीडिया में इमरान खान का नाम तस्वीर पर पाबंदी है। मोदी को दिखाना ठीक है, यहाँ इसराइल को दिखाना ठीक है पाकिस्तान के मीडिया पे। पाकिस्तान का जो 80% लीडर अवाम में मकबूल है इमरान खान बानी PTI, उसको पाकिस्तान का मीडिया नहीं दिखाएगा। उसकी वजूहात भी कुछ बताऊंगा। खैर, अदालती कार्रवाई के बाद इमरान खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जो जज कानून के पाबंद करते हैं, PTI के हक में फैसले देते हैं, उस पर दबाव डालना शुरू कर दिया जाता है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने कहा कि चीफ जस्टिस को पैगाम है कि वो मुल्क में कानून की हुक्मरानी कायम करे। ये उन्होंने मोहतरम चीफ जस्टिस फाइद ईसा साहब जो सुप्रीम कोर्ट का उन्होंने उनको दिया कि कानून की हुक्मरानी का। इमरान खान ने बजट पर तबसरा करते हुए कहा मुल्क का मुस्तकबिल अंधेरे में चला गया है, सिर्फ मुल्क में लूट मार और अंदर अपनी ही कौम को बार बार जुल्म का निशाना बनाया। उन्होंने कहा तनख्वाहदार तबके पर टैक्स का इजाफा बोझ डाल दिया गया है, पहले ही वो एक वक्त की रोटी नहीं खा सकते। इमरान खान ने कहा कि मुज़ाकरात के मामले पर गलत बयानी ना की जाए, हम मुज़ाकरात नहीं चाहते। जस्टिस बंदयाल के कहने पर PDM से मुज़ाकरात किए
تو کہا گیا کہ فیصلہ ہوا ہے جب کہ تک کہ عمر عطا بندیال الیکشن نہیں ہوں گے۔ عمران خان نے کہا کہ سیاستدان ہمیشہ مذاکرات میں ہی جاتا ہے، ہم نے مشرف دور میں بھی اس کے نمائندوں سے مذاکرات کیے تھے، حکومت سے نہیں، کیونکہ موجودہ حکومت تو چوری کے مینڈیٹ سے آئی ہے، یہ تو 17 سے 25 سیٹیں نہیں ہیں، تو ان کے ساتھ جو جس کا گھر اپنا نہیں، جو کرایہ دار نہیں، جو زبردستی قبضے پہ بٹھایا گیا ہے، تو ان سے مذاکرات کیا کرے۔ انہوں نے عمران خان نے کہا کہ پارٹی کو پیغام ہے واشگاف لفظوں میں کہ گروپ بندی فوراً طور پر ختم کر دی جائے، ورنہ کسی کو نہیں چھوڑوں گا، یہ وقت ملک کے لیے قربانی دینے کا ہے، آپس میں لڑنے کا نہیں ہے۔ انہوں نے کہا اگر میں پاکستانی 24 کروڑ عوام کے لیے جیل میں ہوں، ہر قسم کی آفر ٹھکرا دی، سخت ترین جیل میں کر رہا ہوں، لیکن ہمت نہ ہارنا، میں ایک دن پاکستانی قوم کو حقیقی جمہوریت دلا کے چھوڑوں گا، ان لٹیروں کو قانون کے مطابق سزا۔ انہوں نے کہا پاکستان، انہوں نے کہا کہ گروپنگ پارٹی میں فوری طور پر ختم کر دی جائے، پاکستان زندگی موت کا فیصلہ ہے، اب بھی پارٹی میں جو گروپنگ کرے گا اسے نہیں چھوڑوں گا، اور سخت کارروائی کرتے ہوئے اسے اپنی نوکری سے جانا اور اس کو پارٹی سے نااہل کر دیا، باہر نکال دیا جائے گا۔ دوسری طرف ناظرین، صحافت پر بدترین ظالمانہ اقدامات کیے جا رہے ہیں، صحافیوں کو چابی تالے میں بند کر کے چابی کسی اور حکومت کے پاس ہے، نہ ہم اپنی مرضی سے خبر لگا سکتے ہیں، زندگیاں کچھ صحافیوں کی داؤ پر ہیں، کم سے کم 12 سے 18 کے قریب صحافیوں کی خبریں ہیں کہ ان کی زندگی کو خطرات ہے، ان کی جان و مال کو خطرہ ہے۔ ہم پھر بھی اس ملک کے اداروں سے کہیں گے وہ خدا کے لیے جانبداری چھوڑ دے، غیر جانبدار رہے، قانون کا غلط استعمال نہ کرے، پولیس جھوٹے مقدمات بند کرنا چھوڑ دیں، سرکاری ادارے ملک کی سلامتی کا دیکھیں، پاکستان ہے تو ہم سب ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے اب تو سنا ہے پنجاب میں لوٹ مار کی انتہا ہے، مریم نواز سے چیزیں مینج نہیں ہو رہی، مریم نواز کی مدد کے لیے بعض سرکاری ادارے اپنے اختیارات سے تجاوز کرتے ہوئے ان کے مخالفین کو کچلنے کے لیے ظالمانہ اقدامات کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر، پاکستان زندہ باد۔